अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे और मैं भी आपकी दुआओं से और अल्लाह के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज का वीडियो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा पर्सनल है और ये वीडियो मैं आप सबके साथ शेयर करना ज़रूरी समझती हूँ। मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे इस्तिग़फ़ार का वज़ीफ़ा और अल्लाह की रहमत ने मेरी ज़िंदगी को वर्ड्स से बेस्ट बना दिया। ये सिर्फ़ मेरी कहानी नहीं है, बल्कि अल्लाह के करम का भी ज़िक्र है जो हर इंसान की ज़िंदगी में एक नई रोशनी ला सकता है। आज मैं आपको अपनी ज़िंदगी के एक ऐसे चैप्टर के बारे में बताने वाली हूँ जो शायद बहुत सी औरतों के लिए रिलेटेबल होगा। जब मेरी शादी हुई थी तो इनिशियल डेज़ तो ठीक ठाक गुज़रे, लेकिन धीरे धीरे मेरी ज़िंदगी में स्ट्रेस और टेंशन बढ़ने लगी। मैरिड लाइफ उतनी स्मूथ नहीं थी जितनी होनी चाहिए थी और फिर वो वक्त आया जब डोमेस्टिक वायलेंस मेरी ज़िंदगी का हिस्सा बन गया। जैसा कि आप सब जानते हैं कि बेटियों को बेटी बनाकर तो लाया जाता है, पर बेटियों का दर्जा नहीं दिया जाता। सब ये कहकर ले जाते हैं कि हम आपके घर से बेटी ले जा रहे हैं, लेकिन जब असल में हम ससुराल पहुंचते हैं तो हमें पता होता है कि हमारी वहाँ पे क्या हैसियत है और वो हमें किस निगाह से देखते हैं। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। शादी के बाद मुझे समझ आया कि जो ड्रीम्स मैंने देखे थे और जो खुशियों की उम्मीद मैं करती थी वो सब कुछ बिखर गया। हर दिन हर रात बस मेरे लिए एक बुरा ख्वाब बन गया था। इतना स्ट्रेस, इतनी टेंशन, मैं उस प्रेशर को हैंडल नहीं कर पा रही थी और फिर वही हुआ जो नहीं होना चाहिए था, जो है डिवोर्स। मैं नहीं चाहती थी कि मेरा डिवोर्स हो, लेकिन मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी। तो इन सब की वजह से मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहने लगी थी, क्योंकि एक लड़की के लिए डिवोर्स बहुत बड़ी बात होती है। उसके ज़िंदगी का सबसे बदतरीन दिन जो होता है ना, वो एक तलाक होता है। उसके लिए एक अज़ाब होता है औरत के लिए तलाक। तो डिवोर्स के बाद लगता था जैसे मेरी ज़िंदगी में कोई मकसद ही नहीं बचा। डिप्रेशन ने मेरी ज़िंदगी को और ज़्यादा ही मुश्किल बना दिया था और मैं डिप्रेशन में चली जा रही थी। मेरे साथ सब कोई था, हर एक इंसान था। मम्मी थे, पापा थे, मेरे घर के लोग थे, परिवार थे। लेकिन फिर भी एक औरत की ज़िंदगी में जो तलाक, जो एक अज़ाब होता है ना, वो कितने भी लोग आपके साथ हो, समझ रहे हो, आप इस चीज़ से मुश्किल से बाहर नहीं निकल सकते। और मैं भी दिन पर दिन डिप्रेशन में जा रही थी। मेरे जहन में हर वक्त बातें चलते रहती थी, ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, काश वैसा कर लेती तो ऐसा हो जाता, या काश ऐसा हो जाता तो शायद बहुत बेहतर होता। तो बस इसी तरीके की चीज़ें हर वक्त मेरे दिमाग में चलती थी। उठते बैठते, खाना खाते, सोते जागते। और मेरी छोटी बेटी है एक प्यारी सी, तो उस इन सब चीज़ों की वजह से मैं अपनी बेटी को नहीं देख पा रही थी। और डिवोर्स के बाद लगता था ज़िंदगी में कोई मकसद ही नहीं बचा। डिप्रेशन ने मेरी ज़िंदगी को और ज़्यादा मुश्किल बना दिया था। हर वक्त बस एक अंधेरा सा महसूस होता था, जैसे कोई रास्ता ही नहीं दिख रहा था। आप सब समझ सकते हैं, जब ज़िंदगी में सब कुछ बिखर जाता है तो वापस खुद को संभालना कितना ज़्यादा मुश्किल होता है। उसके बाद मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगी। तब मुझे किसी ने इस्तिग़फ़ार का ज़िक्र करने को कहा कि आप इस्तिग़फ़ार का ज़िक्र करिए हर वक्त। तो मैं आपको बता दूं कि इस्तिग़फ़ार का क्या मतलब होता है। इसका मतलब होता है कि मैं अल्लाह से अपनी गलतियों की माफ़ी मांगती हूँ। ये लफ्ज़ अल्लाह के साथ अपनी गलतियों का इज़हार है, अपनी ख़ताओं के लिए माफ़ी मांगना है। जब हम अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं तो अल्लाह अपनी रहमत से हमारी ज़िंदगी में बरकत और सुकून लाते हैं। ये ज़िक्र अल्लाह की रहमत पाने का और उनसे माफ़ी तलब करने का एक तरीका है, जो हमारे दिल को हल्का करने के साथ साथ हमारी दुनिया भी बदल देता है। तो जब मेरी अपनी ज़िंदगी के सबसे मुश्किल दौरान इस्तिग़फ़ार का ज़िक्र शुरू किया मैंने, तब मेरी ज़िंदगी में बहुत छोटी छोटी चेंजेस आने लगी। मेरे दिल का बोझ हल्का होने लगा और अल्लाह की रहमत मेरे हर काम में दिखाई देने लगी। और जो डिप्रेशन और होपलेस थी मैं, वो धीरे धीरे एक अजीब सी सुकून और पॉजिटिविटी में बदल गई थी।
میں ہر وقت استغفار کرتی تھی، یعنی کہ اگر میں راستے میں جا رہی ہوں تب استغفار کرتی تھی، جب میرا دل بے چین ہوتا تھا تو میں استغفار پڑھتی رہتی تھی، اگر میں کھانا نہ کھا رہی ہوں یا کسی سے بات کر رہی ہوں، پانی پی رہی ہوں، ان چیزوں کے علاوہ میں اگر کچن میں کام کر رہی ہوں تو استغفار، اگر میں راستے میں چل رہی ہوں تو استغفار، اگر میں آٹو وغیرہ میں ہوں تو بھی میں پڑھتی ہی رہتی تھی، استغفار پڑھتی رہتی تھی، مطلب میری زبان پہ ہمیشہ ذکر ہوتا تھا استغفر اللہ استغفر اللہ۔ تو آپ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور پورا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو اپنی زندگی کے ٹرانسفارمیشن کے بارے میں بتاتی ہوں کہ کیسے میری زندگی بدلی استغفار کے ذکر سے۔ شادی کے دوران ڈومیسٹک وائلنس جھیلنا، اس کے بعد ڈیورس کا ٹراما فیس کرنا اور پھر ڈپریشن میں چلے جانا، یہ سب آسان نہیں ہوتا ہے، اور میری مانے سچ میں بہت وقت لگتا ہے نکلنے میں ڈپریشن سے۔ آپ کو 1-2 سال بہت وقت لگتا ہے نکلنے میں۔ یہ سب کچھ میری زندگی کے وہ چیپٹرز ہیں جو مجھے ہمیشہ یاد رہیں گے، لیکن ان سب کے بعد جب میں بالکل ٹوٹ چکی تھی تب استغفار اور اللہ کی رحمت میری زندگی میں ایک امید بن کر آئی۔ جب میں استغفار پڑھنے لگتی تھی مجھے لگتا تھا کہ اللہ پاک میری بات سن رہے ہیں، مجھے سمجھ رہے ہیں۔ ہر بار جب میں یہ ذکر کرتی تھی مجھے اپنے رب کے قریب ہونے کا احساس ہوتا تھا۔ دھیرے دھیرے میری جو فائنینشیل کنڈیشنز تھی، جو سٹرگلز تھی، وہ ٹھیک ہونے لگی۔ جو ہیلتھ ایشوز رہتے تھے، یعنی کہ جو ڈپریشن تھے، میں سٹریسڈ تھی، میں اس چیز سے دھیرے دھیرے باہر آنے لگی تھی، وہ ختم ہونے لگے تھے۔ اور سب سے بڑی بات جو میرا جو مینٹل سٹیٹ تھا جو کمپلیٹلی شیٹرڈ تھی، اللہ نے اس کو بھی ہیل کر دیا۔ اللہ کی کرم نے میری زندگی کو انہی راستے پر لا دیا جو میں نے کبھی امیجن بھی نہیں کر سکتی تھی۔ تو اب میں آپ کو کچھ بینیفٹس بتا رہی ہوں جو میں نے ایک پرسنل ایکسپیرینس کی ہیں استغفار اور اللہ کے کرم سے۔ سب سے پہلا بینیفٹ جو اللہ نے مجھے دیا ہے وہ ہے اندرونی سکون۔ جو بے چینی اور ٹینشن تھی وہ ختم ہو گئی اور اللہ نے میرے دل کو سکون سے بھر دیا۔ جب ہم استغفر اللہ پڑھتے ہیں تو اللہ ہمیشہ ہماری غلطیوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ یہ ذکر ایسی ہیلنگ لاتا ہے جو ہماری زندگی میں ہر طرح کی نگیٹیوٹی کو دور کر دیتا ہے۔ اللہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، اور استغفر اللہ پڑھ کر ہم اپنے مسائل کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں، پھر اللہ ہی ہمیں ان کا حل دکھاتے ہیں۔ میں نے اپنی لائف میں یہ ایکسپیرینس کیا ہے کہ جب بھی میں اس ذکر کو ریگولرلی کرتی ہوں تو ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ اللہ کی رحمت سے میری زندگی میں برکت ہی برکت آنے لگتی ہے۔ ہر چیز میں، ہر اسپیکٹ میں اللہ کی رحمت محسوس ہونے لگتی ہے۔ اللہ کی رحمت سے میری پازیٹیو تھنکنگ ہونے لگتی ہے۔ جو میں ہمیشہ نگیٹو سوچتی تھی کہ کیسے ہوگا، وہ کیسے ہوگا، ایسا ہو گیا تو آگے کا میرا کیا بنے گا، جو ڈپریشن اور نگیٹیوٹی تھی اللہ نے اس کو پازیٹیوٹی اور آپٹمزم میں بدل دیا۔ دوستو، اگر آپ بھی میری طرح اسٹرگل فیس کر رہے ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ لائف میں سب کچھ ختم ہو گیا ہے، تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اللہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے۔ ایک بار دل سے استغفر اللہ کا ذکر شروع کر کے دیکھیے، اللہ کی رحمت آپ کی زندگی میں وہ سکون اور برکت لائے گی جو آپ نے کبھی امیجن بھی نہیں کیا ہوگا۔ اور میں گارنٹی دیتی ہوں اگر آپ استغفار کو اپنی زندگی میں لائیں تو اللہ کی رحمت سے آپ کی زندگی میں بھی وہی پازیٹیوٹی، وہی چینجز آئیں گے جو میری زندگی میں آئے۔ آپ کو ہر مشکل کا حل ملے گا اور آپ کی زندگی اللہ کی برکت سے بھر جائے گی۔ سو دوستو، یہ تھی میری کہانی، میرا پرسنل ایکسپیرینس استغفر اللہ اور اللہ کے کرم سے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور کمنٹس میں اپنے ایکسپیرینسز ضرور شیئر کریں۔ مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی آپ کی کہانیوں کو سن کر۔ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیشہ اپنی رحمت سے نوازتا رہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔